बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का पाकिस्तान न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। रेंजर्स और पुलिस मौजूदा हालात के पेश नज़र पुलिस अफसरान और जवान अपनी सिक्योरिटी को यकीनी बनाएं। अक्सर देखने में आया है कि अगर पुलिस मोबाइल किसी जगह खड़ी होती है तो तमाम एहलकारान या तो मोबाइल फ़ोन में मसरूफ़ होते हैं या एक दूसरे से गपशप करते नजर आते हैं, और ज़्यादातर मददगार 15 पुलिस के जवान जो ज़्यादातर फारग होते हैं, अगर कोई कॉल आ जाए तो रवाना हो जाते हैं। इनको ज़्यादा एहतियात बरतनी चाहिए। हमें आप ज़्यादा अजीज हैं और हम सबसे ज़्यादा फिक्र आपके अहल खाना, माँ बाप, बहन भाई और आपके बच्चों की होती है। आप इस मौजूदा सूरत हाल में दोहरी जिम्मेदारी आयद होती है कि अवाम की जान और माल की हिफाजत और अपनी जान की हिफाजत। लिहाजा मेरे मुअज़्ज़ज़ पुलिस अफसरान और जवानों अपनी हिफाजत को यकीनी बनाएं, क्योंकि मेरा सुकून आपकी सिक्योरिटी पर मुनहसर है और आपकी सिक्योरिटी खुद आप पर। पुलिस मेरी है और मेरा फ़र्ज़ है कि मैं पुलिस की फ़िक्र करूं। इसमें कोई शक नहीं कि कराची पुलिस ने कराची का अमन बहाल करने में अपने अफसरान और जवानों की कुर्बानी दी। अल्लाह पाक पुलिस अफसरान और जवानों की हिफाजत फरमाए। इसके साथ साथ रेंजर्स की खिदमत और कुर्बानियाँ किसी से ढकी छुपी नहीं। कराची में रेंजर्स के अफसरान और जवानों ने भी कराची का अमन बहाल करते करते जाम शहादत नोश किया। मेरा फ़ख्र मेरे सिक्योरिटी इदारे हैं। रेंजर के जवान वैसे तो बुलेट प्रूफ जैकेट पहनते ही होते हैं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में मज़ीद सिक्योरिटी को यकीनी बनाते हुए अपनी जान की हिफाजत करें, क्योंकि आप पर हमला मैं अपने घर पर हमला तस्वर करता हूँ। अल्लाह पाक रेंजर्स, अफसरान और जवानों की हिफाजत फरमाए। इस्लामाबाद नए आईजी इस्लामाबाद को डकैतियों की पहली सलामी। थाना सहाला की हदूद काक पुल के करीब खूनी डकैती की वारदात के दौरान डाकू ने ताजर से 10 लाख रुपए लूटने के बाद मुज़ाहमत पर फायरिंग करके 2 अफराद को शदीद जख्मी कर दिया और मौका से बासानी फरार हो गए। ज़राए का कहना है कि वाक़े की बरवक्त इतला के बावजूद पुलिस हस्बे रवायत जाए वक़ुआ पर ताख़ीर से पहुंची और जख्मी को हॉस्पिटल मुंतकिल करने में मदद फराहम न कर सकी, जिस पर ताजरों और राहगीरों ने अपनी मदद आप के तहत जख्मियों को हॉस्पिटल मुंतकिल किया। उमर फारूक और इसकी बीवी फैसलाबाद से बरास्ता मोटरवे आए। पहले पिंडोरिया अपने रिश्तेदारों के घर ठहरे, फिर वहां से सांगला हिल की जानिब रवाना हुए। बाजवा फ्लोर मिल और चेले की स्टॉप के करीब 3 कस नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने गन पॉइंट पर इन्हें रोका, साथ ही कलाशनकोव की फायरिंग कर दी। फायरिंग से उमर फारूक की बीवी कशफ फारूक को सर पर फायर लगे, जिसकी वजह से इसकी मौत वाक़ई हो गई। ताहम उमर फारूक महफूज रहे, मुलजमान फरार हो गए। याद रहे कि उमर फारूक ने जांबक होने वाली कशफ से 6 माह कबल शादी की थी। झरकी बलोचिस्तान सीपी जिला की रहायशी गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल टीचर हिंदू लड़की नामी एकता कुमारी दरगाह आलिया भरचविंडी शरीफ पहुंचकर कलमा तैयबा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया। इसका इस्लामी नाम आयशा रखा गया। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे ब्यूरो चीफ सखर अब्दुल वहीद सोमरू की इस रिपोर्ट में। उर्दू जानती हैं आप? उर्दू में बात करें। आप यहाँ कैसे पहुंची? इस्लाम कबूल करने की खातिर आई हैं। आपको किसी ने कोई लालच तो नहीं दी या कोई प्रेशर तो नहीं है? किसी ने डराया धमकाया हो इस्लाम कबूल करो वरना मुझे कोई नुकसान देंगे, तो इस किस्म की बात तो नहीं है। कन्फर्म ये सोच समझ कर इस्लाम कबूल करने का फैसला किया है। बेटा आपकी तालीम कितनी है? आप क्या काम करती हैं? पहले से शादीशुदा तो नहीं? आपने हतमी फैसला कर लिया इस्लाम कबूल करने का। अभी आपके वालिदैन के साथ अगर हम राब्ता कराएं आपका, तो आप वापस जाना चाहती हैं तो हम आपको वापस भी भेज सकते हैं, अगर खुशी से वापस जाना चाहें। वापस नहीं जाना चाहते, आपने हाथ में फैसला किया है कि इस्लाम कबूल करना है। बिस्मिल्लाह भी कलमा पढ़ें। अशहदु अल्ला इलाहा
إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برگزیدہ بندے اور اللہ کے سچے رسول ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بیٹا آپ کو مبارک ہو. اسلام کرو. آزاد کشمیر ضلع جہلم ویلی لیپا سیکٹر کے لیے لمنیا تار ریشیاں روڈ کو ٹرانسپورٹ کے لیے بحال کر دیا گیا. ایکسین ماجد اوان ہائی وے سب انجینئر عامر شک فیلڈ سٹاف کے ہمراہ روڈ بحالی کی خود نگرانی کر رہے ہیں. روڈ پر برف کے گلیشیئر گرنے سے مختلف مقامات سے روڈ بند ہو گئی تھی، جو کہ PWD کے اہلکاروں نے رفتہ رفتہ بحال کرنا شروع کر دی. ابھی بھی گلیشیئر گرنے کے خدشات ہیں. وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے آج مملکت برائے سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود کے ساتھ ٹیلی فونک بات چیت کی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنی سعودی ہم منصب کو 5 جنوری 2021 کو الولا میں خلیج تعاون کونسل GCC کے کامیاب سرپرائز اجلاس کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی. وزیر خارجہ نے ممبران کے مابین بقیہ امور کے حل میں سعودی عرب کے کردار ادا کرنے کو سراہا. GCC وزیر خارجہ نے امید ظاہر کی کہ الولا میں GCC سمٹ میں تمام نمائش کے لیے تعاون کا جذبہ GCC ممالک کے مابین اعتماد اور تعاون کو فروغ دے گا. پاکستان تحریک انصاف جدہ سٹی ویمن ونگ کی طرف سے نئے سال کی آمد پر تقریب کا اہتمام جدہ کے مقامی ریسٹورنٹ میں کیا گیا، جس کی صدارت PTI جدہ سٹی کی ڈپٹی سیکرٹری سوشل ویلفیئر اور ایڈیشنل جنرل سیکرٹری پاک کشمیر قومی یکجہتی فورم محترمہ شمائلہ شہزاد نے کی. تقریب میں سعودی انٹرنیشنل میڈیا فورم کی صدر محترمہ خدیجہ ملک اور ڈپٹی سیکرٹری محترمہ عروج اسگر، PTI جدہ سٹی کی طرف سے ویمن سیکرٹری محترمہ سارہ قمر، ڈپٹی سیکرٹری محترمہ سونیا کوکر اور جنرل سیکرٹری کلچرل ونگ محترمہ روبی سجاد، مکہ سٹی کی ویمن سیکرٹری محترمہ انیلا رضا، محترمہ نگت شاہ اور دیگر سیاسی و سماجی خواتین نے شرکت کی. پاکستان پیپلز پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، سیکرٹری جنرل سید نیر حسن، سیکرٹری انفارمیشن فیصل کریم کنڈی اور سیکرٹری فائنانس مس رخسانہ بنگش بلا مقابلہ منتخب ہوئے. گورنر سندھ عمران اسماعیل سے وفاقی وزیر برائے ریلوے اعظم خان سواتی سے گورنر ہاؤس کراچی میں ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. کراچی سرکل ریلوے کو جدید خطوط پر استوار کرنے پر حکومتی اقدامات کا جائزہ. ML1 منصوبے پر پیش رفت کے حوالے سے بات چیت کی گئی. حکومت قومی اداروں میں اصلاحات یقینی بنا رہی ہے. ریلوے کی بحالی کے لیے تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں. ہزارہ ڈویژن DIG ہزارہ قاضی جمیل الرحمان اسلام آباد کے لیے روانہ. قاضی جمیل الرحمان کو انسپکٹر جنرل اسلام آباد پولیس تعینات کیا گیا. DPO ایبٹآباد کی جانب سے DIG ہزارہ کے اعزاز میں الوداعی عشائیہ دیا گیا. عشائیہ میں کمشنر ہزارہ بھر کے DPOs، پولیس کے افسران، ڈپٹی کمشنر، آل ٹریڈرز فیڈریشن کے صدر سردار شاہ نواز، جنرل سیکرٹری سجاد جدون، بار کلب کے صدر، جنرل سیکرٹری، میڈیا کے نمائندگان نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی. چونیا SHO کی نصیحت کام کر کے ممتا جیت گئے. محلہ قلعہ روپا سنگھ میں والدین کو تشدد کا نشانہ بنانے والے بیٹے کے خلاف والدین سٹی تھانہ پہنچ گئے. پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے والدین کو تشدد کا نشانہ بنانے والے گستاخ بیٹے کو حراست میں لے لیا. حراست میں لے کر تھانہ آ گئے. SHO عمران سعید نے والدین کو گستاخ اور تشدد کرنے پر
बबलू नामी लड़के के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने को कहा तो मां ने बेटे को देखते ही माफ कर दिया। लड़के को एसएचओ ने अपनी मिसाल देते हुए नसीहत की कि मेरी मां की दुआओं से आज मैं इस मुकाम पर पहुंचा हूं। नसीहत से मां के पांव तले जन्नत है। वालिदैन का गुस्ताख बबलू को एहसास हुआ और बबलू फौरी अपनी मां के कदमों में बैठ गया और माफी मांगने लगा। वालिदैन ने अपने बेटे को माफ कर दिया और साथ घर ले गए। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद तफसीलात के लिए देखते रहिए आज का पाकिस्तान न्यूज़।